सब्सक्राइब कीजिए सरसब्ज पाकिस्तान चैनल को। और अगर आप गार्डनिंग की वीडियोस सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस बेल आइकन को दबाना हरगिज़ मत भूलिए। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, आज का टॉपिक जो है वीडियो का वो ये है कि हम पर्पल हार्ट के पौधे को किस तरह कटिंग से उगाया जा सके। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, परमानेंट प्लांट है, 12 महीने ये ग्रोथ करता है और गर्मियों में इसके ऊपर बहुत ही प्यारे जैसा कि आप देख सकते हैं। सुबह आज नमाज के बाद 5 बजे का टाइम है, तो ये देखें कितना प्यारा इसके ऊपर शॉकिंग कलर का फ्लावर भी लगता है और ये शाम को बंद हो जाता है और मुरझा जाता है। फिर सुबह होती है तो ये फ्लावर खिल जाता है। तो इसको हम सीखेंगे कि किस तरह कटिंग के थ्रू उगाया जा सके। और ये देखें ना, इसकी जो स्टेम्स हैं देखिए कितनी लंबी लैगी सी हो गई हैं, ऐसे नीचे झुक रही हैं। तो हम इनको काट कर एज आ कलम जो है ना इस्तेमाल करेंगे और फिर एक पौधे से एक और हमारा पौधा बन सकता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्ली अलैहि। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। चलें शुरू करते हैं। तो अब हम करेंगे क्या, तो इसको मैं ना कटर की मदद से काट लूँगा और फिर दूसरे गमले में लगा लूँगा। चलें काटते हैं। देखें अब ये ज़रा कुछ ठीक लग रहा है। अब इसकी ग्रोथ और अच्छी हो जाएगी, क्योंकि जितनी ज़्यादा कटाई करते रहेंगे हम उतनी ज़्यादा पौधों की ग्रोथ अच्छी होती है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें ये कलमे हैं, 3-4 मैंने कलमे काट लिए हैं। तो इनको हम लगाते हैं उस गमले में। मैंने एक गमला चूज़ किया है, ये 10 इंच का गमला, तकरीबन फुट का गमला है। तो इसके अंदर हम ये अपनी कटिंग्स को लगाएंगे। तो ये देखें ये कटिंग्स है, ये नीचे वाला जो इसका लीफ है ये हम उतार लेंगे। इसका भी हम नीचे वाला जो लीफ है ये भी उतार लेंगे। इसके हम 2 उतार लेंगे, ये वाले, ये लें। ये देखें कितनी अच्छी मतलब लग रही हैं। अभी हम इनको मर्ज करके इकट्ठे करके, ये देखें जैसा कि आप देख सकते हैं, ऐसे मर्ज करके ऐसे रखेंगे, उंगली की मदद से होल करेंगे। तो ये ऐसे मर्ज करके बिल्कुल सीधा इसके अंदर रखेंगे और मट्टी से इनको कवर कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने अपनी कटिंग्स को लगा लिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये कटिंग्स को हमने लगा लिया है। बहुत ही इजी था। आपने कोई भी गार्डन सॉइल लेनी है तो उसमें अपने गमले में आप जैसा जितना गमला आप रखना चाहते हैं उतना रख लें। मैंने तो इसको फुट का रखा है। तो अब हम इसको पानी दे देंगे और इसको रख देंगे हम शेडी एरिया में। और इसको जो है ना हम पानी ज़रा एक दफ़ा काफ़ी ज़्यादा दे देंगे। पहली मरतबा इतना दें कि सारी ये जो मिट्टी है ये गीली हो जाए। उसके बाद हम इसको अगला पानी जो है ना बहुत कम दिया करेंगे, ताकि हमारी कटिंग जो है वो गलने का ख़तरा ना हो और अच्छे से सर्वाइव करें। इसे धूप में नहीं रखना दोस्तों, हमने इसको शेडी एरिया में रखना है। और ये दोस्तों कंप्लीट वीडियो होगी, तो ये रिज़ल्ट के साथ हम इसको लेके चलेंगे। तो इसी वीडियो में मैं एंड पे इसका रिज़ल्ट भी दिखाऊंगा। तो शावर की मदद से मैं पानी दे देता हूँ इसको।
پہلی مرتبہ اتنا پانی دے کہ جو ساری مٹی ہے وہ ایک دفعہ گیلی ہو جائے، اناف ہے وہ اتنا ہوگا۔ تو ہم اب اس کو شیڈیالے میں رکھ لیں گے اور اس کی گروتھ جب شروع ہوگی انشاءاللہ تو تھوڑے دنوں تک ہم ملتے ہیں۔ آفٹر 31 days آلموسٹ اے منتھ، 1 مہینے کے بعد تقریباً دوستو، یہ جو ہم نے پرپل ہارٹ کی کٹنگز لگائی تھیں 5 جون کو، تو آج ہے جولائی کی 7 تاریخ، تو ان کی کافی اچھی گروتھ جاری ہے۔ ابھی بھی دیکھیں شوٹس نکل رہی ہیں، یہ دیکھیں یہ نئی شوٹس نکل رہی ہیں، مطلب کہ ہماری جو کٹنگز ہیں وہ آلموسٹ، یہ دیکھیں، یہ بھی دیکھیں آپ، یہ بھی شوٹ نکل رہی ہے۔ آلموسٹ اس کی شوٹنگ شروع ہو چکی ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ اس کی روٹنگ بھی شروع ہو چکی ہوگی۔ یہ دیکھیں یہ شوٹس نکل رہی ہیں، تو ابھی تک یہ جو ہیں ہماری کٹنگز ہیں یہ ڈرائی نہیں ہوئی، خشک نہیں ہوئی، تو ابھی یہ ٹھیک ہیں، کافی اچھی گروتھ کر رہی ہیں۔ اور ایک یہ ہے کہ آپ نے کہا ہوگا کہ چلیں گروتھ تو شروع ہو گئی ہے لیکن اس کے اوپر فلاورنگ نہیں ہو رہی، تو فلاورنگ ہونے کے لیے ہیومیڈیٹی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ابھی ہم نے کافی گرمی میں یہ کام کیا ہے، اس وجہ سے ابھی اس کے اوپر فلاورنگ نہیں ہو رہی، تو کچھ دن اور انتظار کرتے ہیں جب تک اس کے اوپر فلاورنگ نہیں ہوتی۔ فائنل رزلٹ آپ کو میں جب بھی اس کے اوپر فلاورنگ شروع ہو جائے گی تو میں آپ کو دکھاؤں گا، تو ملتے ہیں کچھ دنوں بعد۔ آفٹر 50 days 50 دن گزر جانے کے بعد دوستو، ہماری جو کلمیں تھیں ہم نے جو لگائی تھی پرپل ہارٹ کی، وہ کافی اچھی گروتھ کر رہی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ سائڈ سے یہ دیکھیں شوٹ بھی نکل آ رہی ہے، مطلب کہ بالکل ہی اس کی الحمدللہ 100% روٹنگ پلس شوٹنگ شروع ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیں یہ ساری گروتھ کرنا شروع کر دی ہے، اور یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیں شوٹ نکل رہی ہے، لیکن ابھی تک اس کو فلاورنگ کی نہیں ہوئی۔ وہ کیوں نہیں ہوئی؟ ابھی اس کو نا جو برسات ہے، جب ذرا ٹمپریچر ڈاؤن ہوگا اور نمی بھی ہوگی تو پھر ہی یہ نا ضرور انشاءاللہ فلاورنگ کرے گی۔ ہم نے صرف یہ سیکھنا تھا کس طرح ہم نے اس کو گھر میں لگا لینا کٹنگ کے تھرو، تو بہت ہی آسان ہے، آپ کو پتہ ہے بہت ہی ایزی ہے، کٹ کیجیے اور لگا لیں تو یہ کافی اچھی گروتھ کرنے لگ جاتی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ جو ہے نا پرپل ہارٹ جو پلانٹ ہے اس کو کٹنگ سے گھر میں قلم سے کس طرح اگانا ہے سمجھ لگی ہوگی۔ تو ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ انشاءاللہ ایک اچھی بات کریں گے۔ آج کی اچھی بات یہ ہے دوستو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ سچ نجات دیتا ہے اور جھوٹ ہلاک کر دیتا ہے۔ تو اس فرمان کا مطلب ہے کہ اگر آپ سچ بولیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور اس کام میں برکت عطا فرمائے گا، نجات دیں گے آپ کو اللہ تعالیٰ، اور اگر ہم جھوٹ کا ساتھ دیں گے تو ہم ہلاک کر دی جائیں گے، ہم ناکام ہو جائیں گے ہر کام میں۔ تو آپ بھی نیت کیجئے، میں بھی نیت کرتا ہوں کہ آج سے ہم اپنی زندگی سے جھوٹ کو ختم کر دیں اور ہمیشہ سچ بولیں۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیجیے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، اور آپ مجھے انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں، اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں۔ اور پاکستان میں پودے لگاتے ہیں، پاکستان کو ہراور رکھیے، ماحول کو خوشگوار رکھیے دوستو۔ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔